तहलका खेज इंकशाफ आफाक अहमद का अलायंस किससे होने जा रहा था और उसके बाद गिरफ्तारी हुई वो मुलाकात कौन सी थी? एक बड़ा अहम इंकशाफ। और फिर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से किसने मुतालबा किया है और क्यों किया है? पीटीआई को ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में क्यों नहीं बुलाया गया? पीटीआई का मौकिफ क्या है कराची की सूरत हाल पर? एक और रिपोर्ट आपके सामने पेश करूंगा। महाजर कौमी मूवमेंट का फारूक सत्तार से मासूमाना सवाल, वो सवाल क्या है आपके सामने रखें। अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं अपने परवरदिगार के शुक्र से। इससे पहले कि मैं आपसे सब्सक्राइब करने का कहूं, लेकिन बहुत बड़ी और अहम खबरें मैं आपको देने वाला हूं। वो कौन सी अहम मुलाकात थी कि जिससे चंद घंटे पहले आफाक अहमद साहब को गिरफ्तार किया गया? वो बहुत बड़ी मुलाकात होने वाली थी। उसमें किस किस के नाम शामिल थे और क्या आफाक अहमद साहब को उसी मुलाकात की वजह से उठाया गया और उसके बाद उनके ऊपर मुकदमात बनते जा रहे हैं? ये एक मैं आपको तहलका अंगेज खबर देने वाला हूं कि ये मुलाकात का सिलसिला क्या था। दूसरी बड़ी अहम बात यह है कि कल डॉक्टर फारूक सत्तार साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में शरीक हुए थे। उस ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में शिरकत के वक्त खास तौर पर उन्होंने क्या बात कही और उसके बाद महाजर कौमी मूवमेंट यानी एमक्यूएम यानी कि आफाक अहमद साहब की जमात ने क्या बात कही है, ये बहुत ज़्यादा अहम है और उन्होंने किस चीज़ का हवाला दिया है, ये एक आपके सामने रखूँ। कराची की सूरत हाल पर इस वक्त चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब से एक दरख्वास्त की गई है और वो दरख्वास्त किस ज़मरे में की गई है, किस मकसद के लिए की गई है, ये भी आपके सामने मुझे आज के प्रोग्राम में रखना है। इसके अलावा भी बहुत सारी अहम बातें, पीटीआई के कराची के एक अहम रहनुमा से होने वाली हमारी गुफ्तगू और उन्हें ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जानबूझ के क्यों नहीं बुलाया, ये भी शामिल करना है। लेकिन इससे पहले कि तमाम अहम मौज़ूआत और तमाम अहम बड़ी बड़ी खबरें मैं आपको देना शुरू करूं, आप सबसे छोटी सी गुजारिश कि जनाबे वाला चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और डरिए मत, खौफ से बाला होकर दीजिए। आइए कहानी का आगाज़ करते हैं और आज की बड़ी खबरों पर जाते हैं। लेकिन उस बड़ी खबरों पर जाने से पहले मैं आपको आज की गूगल की एक रिसर्च बताता हूँ। अगर आप गूगल ऑन रखें और उस पर आप लिखें मोटिवेशनल स्टोरीज यानी कि आपको मुतहर्रिक करने वाली कहानियां कौन कौन सी है, तो उसमें एक कहानी का जिक्र ज़रूर होता है और वो कहानी ये होती है कि एक हाथी के पाँव में एक बहुत बारीक सी रस्सी बंधी हुई होती है और अगर वो बारीक सी रस्सी को हल्का सा झटका दे तो वो रस्सी टूट सकती है, लेकिन हाथी ये काम नहीं करता है। अब उसकी सबसे बड़ी वजह ये कही जाती है कि हाथी को कई सालों तक एक मोटी जंजीर के साथ बांध के रखा जाता है। हाथी अपने जहन में ये तस्वुर किए हुए बैठा हुआ होता है कि जनाब मेरे पाँव में वही पुरानी मोटी सी जंजीर बंधी हुई है, जबकि उसके पाँव में एक हल्की सी बारीक सी रस्सी बंधी हुई होती है। अब हाथी हमेशा ये सोचता रहता है कि जनाब अगर मेरे पाँव में इतनी मोटी रस्सी है और मैं ज़रा सा भी झटका दूंगा तो पाँव टूट सकता है, लेकिन जंजीर नहीं टूट सकती। दर हकीकत वो रस्सी होती है। इंसान के हालात और वाक़यात में भी वो अपने हालात और वाक़यात से ज़्यादा उसके ख़यालात बहुत ज़्यादा अहमियत रखते हैं। बज़ा औक़ात हालात इतने कशीदा और हालात इतने गंभीर नहीं होते जितने उसके ख़यालात होते हैं और उन्हीं ख़यालात की बुनियाद पर न जाने कौन सी दुनिया बसाए बैठा होता है। इसी तरीके से एक कौम के ऊपर भी वो हालात मुसल्लत कर दिए जाते हैं कि जिसकी बुनियाद पर वो अपने आप को ग़ुलाम और बेबस और लाचार समझने लग जाते हैं और वो बेबसी और लाचारी इस हद तक बढ़ जाती है कि वो ये समझते हैं कि जनाब इस बारीक सी रस्सी को हम नहीं तोड़ सकते, जबकि उसका मुखालिफ हमेशा इस बात से खाइफ रहता है कि कहीं अगर ये रस्सी टूट गई और अगर किसी तौर पर भी हाथी को यानी कि इस कौम को अगर ये ख्याल आ गया कि ये बहुत बारीक सी रस्सी है तो फिर उसका क्या होगा। हमेशा हुक्मरान हमेशा से इस डर में मुब्तला रहते हैं कि कहीं अवाम को इस बारीक सी रस्सी का इल्म ना हो जाए और जिस दिन अवाम ने इस बारीक सी रस्सी को तोड़ दिया तो उसके बाद ना जाने क्या होगा। एक लीडर वो होता है कि जो कौम को ये बावर करवाने में कामयाब हो जाता है कि तुम्हारे पैरों में जंजीर नहीं, एक बारीक सी
रस्सी है और अगर तुमने उसे झटका दिया तो वो फौरी तौर पर टूट जाएगी। और जब लीडर ये बताने में कौम को कामयाब हो जाए तो उसके बाद फिर कौम को संभालना या आवाम को संभालना आसान काम नहीं होता है। हम चाहे कुछ भी नाम दें या किसी भी नामों से पुकारें, अगर हम सिर्फ पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल में देखें तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने एक नारा बुलंद किया और उसके बाद अवाम किस तरीके से उठ खड़े हुए वो भी आपके सामने मौजूद है। और उसके बाद जो एक बड़ी इनकलाबी रेवोल्यूशनरी मूवमेंट कहलाती है वो महाजिर कौमी मूवमेंट यानी अल्ताफ़ हुसैन साहब के हवाले से कहलाती है, NQM के हवाले से कहलाती है। और किस तरीके से उन्होंने इस बात को बावर करवाया और फिर किस तरीके से लोगों ने उन्हें वोट कास्ट किया। इसी का तस्वुर इमरान खान के मुतल्लिक भी दिया जाता है कि इमरान खान पर लाख एतराज़ात लगाए जा सकते हैं कि उन्हें एस्टैब्लिशमेंट ने डिवेल किया, लेकिन 2022 के बाद जिस तरीके से उन्होंने स्लोगन बुलंद किए वो भी आपके सामने मौजूद है। कराची शहर में सियासी मुतहरिक यानी सियासी तौर पर तहरीकें दम तोड़ चुकी थी। इस वक्त अगर सियासी तहरीकों का मरकज़ सिर्फ और सिर्फ लाहौर, इस्लामाबाद और खैबर पख्तूनख्वा और को तस्वुर किया जा रहा था, मगर पिछले चंद दिनों से ये वाक़यात रोनुमा शुरू हुए कि ख़ास तौर पे डंपर के हवाले से जो एक तहरीक का आगाज़ हुआ उसके बाद से हर घर में ये बात होना शुरू हो गई कि डंपर माफिया एक कातिल माफिया है और उसके सपोर्ट करने वाले लोग भी, चाहे वो हुकूमत में मौजूद हों, वो तमाम के तमाम लोग किसी न किसी तौर पर इसमें साथ शामिल हैं। ये बात शुरू हुई तो कामरान टेसोरी साहब ने भी इब्तदा में ये बात कही थी, लेकिन उसके बाद इस बात को लीड किया आफाक अहमद साहब ने। और अब आफाक अहमद साहब की जब इस बात को लोगों ने बाय किया, लोगों ने उसको अपने अंदर एब्जॉर्ब किया, तो उसके बाद से पूरे शहर के अंदर एक तहरीक का आगाज़ हो गया। और इस वक्त आफाक अहमद साहब का नाम ज़ाहिर हर जगह पर लिया जा रहा है और इस वक्त सोशल मीडिया का सबसे बड़ा ट्रेंड तस्वुर किया जा रहा है, ख़ुसूसी तौर पर सिंध के शहरी इलाकों के अंदर। अब इस हवाले से हमने जिस तरह मैंने आपसे कहा कि हुक्मरानों को बस एक खौफ होता है कि जनाब ये किसी तौर पर भी ये रस्सी टूट ना जाए। पिछले दिनों हमने यानी गुज़िश्ता 2 रोज़ के दौरान हमने मुख्तलिफ डंपर्स के हवाले से मुख्तलिफ लोगों के इंटरव्यूज़ और क्लिप्स किए। उनमें डंपर्स वालों का कहना यह है कि अब पिछले एक हफ्ते से जब से ये मूवमेंट शुरू हुई है उसके बाद से वो काफ़ी खाइफ हैं और बड़ी ही एहतियात से डंपर को चला रहे हैं। दरहकीकत ये खौफ जो था, इस खौफ की वजह से डंपर ने भी काफ़ी तब्दीलियाँ रहनुमा हुई है और इस पर अब आवाम क्या मज़ीद रद्द-ए-अमल देती है ये भी बहुत अहम बात है। लेकिन इस बातों से आगे बढ़कर हम जब ये बात करते हैं तो डंपर्स पर जब उन्होंने बात की थी आफाक अहमद साहब ने, और जिस दिन उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई थी, एक बहुत ही मुसद्दिका जादूगरनी, एक कन्फर्म ऐसी जादूगरनी जो बहुत अंदर की खबर लेकर आई है, उसने हमें एक नई कहानी सुनाई है। उन्होंने कहा कि आफाक अहमद साहब ने KE के हवाले से एक APC भी बुलाई थी, लेकिन आजकल आफाक अहमद साहब बहुत सारे मामलात के अंदर इन्वॉल्व थे और सियासी मामलात के अंदर बहुत ज़्यादा शरीक थे। उसमें एक बहुत बड़ा मामला जो था वो सिंध में कैनाल्स के हवाले से और सिंधी कॉम्परस जमातों के जो इस वक्त इत्तेहाद चल रहे हैं उसमें पीर पगारा साहब यानी GDA का जो इत्तेहाद चल रहा है उसमें भी काफ़ी उनकी गुफ्तगू हुई थी। इतलात हमारे पास ये मौसूल हुई है कि जिस दिन उनकी गिरफ्तारी हुई है उससे एक या दो दिन पहले GDA के सरबराह की तरफ से उन्हें कॉल आई थी और इस हवाले से उनके दरमियान ये बात तय हुई थी कि सफदर अब्बासी और उससे साथ साथ 2 से 3 लोग ऐसे हैं कि जो आफाक अहमद साहब से मुलाकात के लिए आने वाले हैं, कि जिसके बाद सिंध के देही और सिंध के शहरी इलाकों की नुमाइंदा जमातों के दरमियान एक अलायंस तय पा रहा था। ये एक बहुत अहम और बहुत ही मुसद्दिका इतलात से मैं आपको ये बात बता रहा हूँ और आफाक अहमद साहब ने इस अलायंस के लिए रजामंदी जाहिर कर दी थी कि सिंध के हुकूक के लिए जो है अगर कहीं से भी उन पर बात हो रही है तो उस हवाले से तमाम सियासी जमातों के दरमियान एक इत्तेफाक होना चाहिए और सिंध के जो शहरी इलाके हैं वहाँ से जो जमात नुमाइंदगी करेगी वो या जो शख्स नुमाइंदगी करेगा वो आफाक अहमद साहब होंगे। ये अलायंस ख़ास तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को किसी तौर पर भी काबिल कबूल नहीं था और इसी वजह से ये गुफ्तगू कही जाती है। ये जो ज़राए जादूगरनी बता रहे हैं कि जो आफाक अहमद साहब की गिरफ्तारी हुई और उसके बाद GDA के एक रहनुमा की गिरफ्तारी हुई, ये भी इसी हवाले से थी।
لیکن ہم نے جب اس حوالے سے مہاجر قومی موومنٹ کے ذرائع سے معلوم کرنے کی کوشش کی کہ کیا اس گرفتاری کے پیچھے پس پردہ وہ بڑے اہم سیاسی اتحاد تھا کہ جسے وقت سے پہلے ہی دبانے کی کوشش کی گئی ہے، تو انہوں نے کہا کہ اس حوالے سے تاحال وہ ابھی گفتگو کرنے سے قاصر ہے، لیکن اس وقت ان کا جو فوکس ہے وہ آفاق احمد صاحب کی رہائی ہے اور ڈمپر مافیاز کو کنٹرول کرنے کی بات ہے۔ ہمارے اس وقت صرف 3 مطالبات ہیں، ان کا کہنا ہے کہ اس وقت ہم اس الائنس کی بات ضرور ہوئی تھی، لیکن جو اس وقت 3 ہمارے مطالبات ہیں اس میں اولین سب سے پہلا معاملہ یہ ہے کہ جو لوگ اس حادثات میں جہاں بحق ہوئے ہیں ان تمام کو معاوضہ دیا جائے۔ اب اس حوالے سے معاوضہ دینے کی ظاہر حادثات میں جو لوگ جہاں بحق ہوتے ہیں ان کو بعض اوقات حکومت معاوضہ دیتی ہے۔ اچھا، ابھی آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے دنوں ایران کے اندر ایک زائرین کی بس الٹنے کا واقعہ رونما ہوا تھا کہ جس کے بعد سندھ حکومت نے باقاعدہ ان کو پیسے، حادثے میں جہاں بحق ہونے کے بعد ان کو پیسے کا وعدہ کیا تھا۔ بالکل اسی طریقے سے کئی باتیں ہیں کہ جس میں جہاں بحق ہونے والوں کو معاوضہ دیا گیا ہے۔ نمبر 2، ان کا مطالبہ یہ ہے کہ ڈمپر مافیا کے لیے رولز اینڈ ریگولیشنز کو سخت کیا جائے اور قوانین کو پابند کیا جائے تاکہ لوگوں کو، جو شہریوں کی جان اور مال کا تحفظ ہو سکے۔ اور پھر اس کے بعد ان کا یہ تھا کہ آفاق احمد صاحب کو رہا کیا جائے۔ تو میں نے ان سے پوچھا تھا کہ یہ تیسرا مطالبہ ہے، تو انہوں نے کہا نہیں جی ہاں ہمارا تیسرا مطالبہ ہے، کیونکہ آفاق احمد صاحب کی پوری جدوجہد ان 2 معاملات کے لیے، تو ان 2 معاملات کا حل ہونا ضروری ہے کیونکہ اسی کے لیے انہوں نے گرفتاری دی ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ 2 معاملات ہر صورت میں حل ہو۔ یہ بات ہوئی ہے، یہ بات میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اب آئیے تیسری خبر کی طرف۔ دوسری بڑی خبر ہمارے پاس یہ ملی ہے کہ مہاجر قومی موومنٹ نے جہاں لانڈھی میں مظاہرہ کیا ہے آفاق احمد صاحب کی رہائی کے لیے، وہیں پر آج انہوں نے ایک پریس کانفرنس بھی کی ہے۔ انہوں نے سندھ حکومت پر، کیونکہ سندھ حکومت نے براہ راست ابھی مقدمہ چلے بغیر آفاق احمد صاحب کو مجرم قرار دے دیا گیا ہے اور وہ ایک پارٹی بن چکی ہے، تو مہاجر قومی موومنٹ نے یہ کہا ہے کہ اس ساری صورتحال میں کہ جب سندھ حکومت ان کی طرف ہو گئی ہے تو اب ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ چیف آف آرمی اسٹاف یا وزیر اعظم براہ راست اس معاملات میں مداخلت کرے اور آفاق احمد صاحب کی رہائی اور یہ 2 مطالبات ہیں اس کو یقینی بنایا جائے، کہ یعنی کہ جس میں لواحقین کو معاوضہ دینے کی بھی بات کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم صاحب کیونکہ اس وقت سندھ حکومت اس حوالے سے انہیں آفاق احمد صاحب کو ابھی مقدمہ چلے بغیر مجرم قرار دے رہی ہے اور ان لوگوں کو معاوضہ نہیں دے رہی اور مافیا کو بھی نہیں کنٹرول کر رہی ہے، تو صورتحال میں جو وفاق کی نمائندگی کرتے ہیں کہ جس میں چیف آف آرمی اسٹاف اور پاکستان کے وزیر اعظم ہیں، وہ اس معاملات کا فوری طور پر نوٹس لے۔ ایک بڑی اہم بات انہوں نے چیف آف آرمی اسٹاف اور وزیر اعظم کی طرف اب مطالبہ کیا اور انہوں نے سندھ حکومت سے تقریباً مایوسی کا اظہار کیا ہے۔ اچھا، اس حوالے سے ہماری ایک اور گفتگو ہوئی اور ہم نے پاکستان تحریک انصاف سے رابطہ کیا جو اس وقت ان کی سندھ کی قیادت اور خاص طور پہ جو ان کے اس وقت سندھ اسمبلی کے اندر معاملات دیکھے جا رہے ہیں۔ اچھا، یہ بات کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ تحریک انصاف کا کراچی شہر اور سندھ کے شہری علاقوں کے اندر ایک بڑا مضبوط ووٹ بینک موجود ہے۔ تحریک انصاف کا ووٹ بینک موجود ہے، اب وہ ان کے اراکین اسمبلی کی تعداد 8 یا 9 ہے سندھ اسمبلی کے اندر، لیکن یہ بات کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ فارم 42 کیا اور فارم 47 کیا ہے۔ ہم نے ان سے رابطہ کیا اور ہم نے کہا کہ آپ کی تو اس وقت کراچی شہر میں ظاہر ہے کافی ایک بڑی نمائندگی ہے، آپ کے سٹی ڈسٹرکٹ کونسل کے اندر بھی 2 ٹاؤنز آپ کے پاس موجود ہیں، تو آپ لوگوں کو پاکستان پیپلز پارٹی نے کیوں نہیں بلایا؟ انہوں نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیں اس لیے نہیں بلایا، یہ میں آپ کو ورڈ ٹو ورڈ پاکستان تحریک انصاف کا موقف دے رہا ہوں۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ جناب اس لیے نہیں بلایا کیونکہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی کسی سے خائف ہے تو وہ پاکستان تحریک انصاف ہے اور اسی وجہ سے وہ انہوں نے ہمیں بلانا پسند نہیں کیا ہے۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ جناب ہمیں کیونکہ تمام کمیونٹیز نے ووٹ دیا تھا اور ہمیں تمام حلقوں نے ووٹ دیا تھا اور ہم نے تو مہاجر آبادیوں میں پشتون نمائندوں کو کھڑا کیا اور وہ وہاں سے کامیاب بھی ہوئے، تو ہمیں آخرکار اس لیے نہیں بلایا جا رہا کہ ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ تمام راز کو افشا کر دیں۔ میرا ان سے سوال یہ تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی سے تو آپ کی بڑی اچھی دوستی رہی ہے، بڑے اچھے معاملات رہے ہیں، کیا آپ کے کہیں اور سے معاملات خراب ہیں کہ جس کی وجہ سے یہاں پر نہیں بلایا گیا اور اس میں صرف ان لوگوں کو بلایا گیا ہے کہ جن کے معاملات وہاں پر اچھے ہیں؟ تو انہوں نے اس بات سے کا جواب دینے سے گریز کیا۔ انہوں نے کہا ہو سکتا ہے کہ ایسا ہو، لیکن تاحال ظاہری طور پر تو ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے جان بوجھ کے تحریک انصاف کو پس پشت ڈالنے کی کوشش کی ہے۔ اب آئیے اگلے سوال کی طرف۔ ڈاکٹر فاروق ستار صاحب نے اتوار کے روز ایک بڑی دھواں دھار پریس کانفرنس کی تھی اور اس پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہاں بھائی یہ تو ٹینکرز تو یہ جو ڈمپرز ہیں وہ تو جلیں گے چاہے مجھے گرفتار کر لیا جائے، اور انہوں نے بڑی دھواں دھار تقریر کرتے ہوئے آفاق احمد صاحب کی رہائی کا مطالبہ کیا تھا۔
لیکن جب وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما شرجیل انعام نیمن کے ساتھ پریس کانفرنس کر رہے تھے اس وقت انہوں نے کوئی ذکر نہیں کیا، اور اس کے بعد جب صحافی نے سوال پوچھا کہ مہاجر قومی موومنٹ اور پی ٹی آئی کے وفد کو کیوں نہیں بلایا گیا، تو اس وقت جو اس وقت وزیر داخلہ ہے ضیاء نجار صاحب، انہوں نے واضح طور پر یہ اشارہ دیتے ہوئے کہا اور بڑا سخت لفظوں میں انہوں نے یہ لفظ استعمال کیے کہ جناب وہ مجرم ہیں اور وہ ان کے خلاف کارروائی ہوگی، اور ان کے کہنے پر یہ سب کچھ معاملات ہوئے ہیں۔ حیرت انگیز طور پر ڈاکٹر فاروق ستار صاحب بالکل برابر میں بیٹھے ہوئے تھے۔ ڈاکٹر فاروق ستار صاحب نے کئی بار شرجیل انعام نیمن کی گفتگو کے دوران انہیں ٹوکا اور کئی باتوں پر ان کو کیا کہتے ہیں آپ جواب بھی دیا، لیکن جب آفاق احمد صاحب کی بات ہوئی تو اس وقت انہوں نے اس کا کوئی ذکر نہیں کیا کہ جناب اس پلیٹ فارم پر بھی انہوں نے نہیں کہا کہ انہیں رہا کیا جائے۔ تو اس کے بعد مہاجر قومی موومنٹ کے ذرائع سے ہم نے یہ بات پوچھنے کی کوشش کی کہ جناب والا آپ کی ڈاکٹر فاروق ستار صاحب سے کوئی رابطہ ہوا تھا، اور اگر جب انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی تو اس کے بعد انہوں نے کوئی رابطہ کیا تھا، اور جب یہ پریس کانفرنس دوسری والی آل پارٹیز کانفرنس کے اندر جو بات ہوئی ہے اس پہ انہوں نے کیوں نہیں کہا، تو انہوں نے جواب جو دیا وہ میں جواب نہیں دے سکتا۔ انہوں نے کہا کہ آفاق احمد صاحب کی رہائی کے لیے ڈاکٹر فاروق ستار صاحب نے صرف لفظوں کا استعمال کیا تھا، اور مہاجر قومی موومنٹ کے ذرائع یہ کہتے ہیں کہ جناب جب وہ جنہوں نے ان کو پورا اس منصب تک پہنچایا اور ان کے لیے وہ بات نہیں کر سکتے اور ان سے اپنی علیحدگی کا اظہار کر دیتے ہیں، تو یہ تو پھر بھی آفاق احمد صاحب ہیں، تو ان سے علیحدگی کا اظہار کرتے ہوئے وہ کون سے معنی ہوں گے۔ یہ مہاجر قومی موومنٹ کے ذرائع سے یہ اسٹیٹمنٹ آیا ہے، صحیح ہے، میرا اسٹیٹمنٹ نہیں ہے بھائی، صحیح ہے۔ تو انہوں نے جو اشارہ کہا کہ انہوں نے کہا کہ بھائی دیکھیے اس وقت نظام کے خلاف آواز اٹھانے کے لیے ایک طاقت کی ضرورت ہوتی ہے اور اس کے لیے جیل کی صحبتیں برداشت کرنا پڑتی ہے، اور وہ آفاق احمد صاحب نے کیے، لیکن اس وقت متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے اندر ایسی کوئی قیادت موجود نہیں ہے کہ جو ظلم کے خلاف آواز اٹھائے اور صحبتیں برداشت کر سکے۔ بقول آفاق احمد صاحب کا انہوں نے حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ سب اپنی گردنیں بچائی تھی انہوں نے، صحیح، اور ابھی بھی گردنیں بچا رہے ہیں، اس لیے کوئی ساتھ نہیں کھڑا ہوگا۔ یہ بات انہوں نے کہی ہے آفاق احمد صاحب کے ہی ماضی کے بیانات کو کوٹ کرتے ہوئے انہوں نے کہا ہے۔ ہم نے ان سے پوچھا تھا کہ کیا متحدہ قومی موومنٹ پاکستان نے کوئی باضابطہ آپ سے رابطہ کیا اب تک، انہوں نے اس سے انکار کیا، اور انہوں نے کہا کہ وہ اس وقت نہیں کریں گے کیونکہ خود وہ جانتے ہیں کہ اس وقت آفاق احمد صاحب کی مقبولیت بہت زیادہ ہے، تو در حقیقت انہوں نے اسے کیش کروانے کی کوشش کی ہے۔ یہ ساری صورتحال، یہ سارے بیانات میں نے آپ کو سب کا نچوڑ بتا دیا، بڑی اہم خبریں میں نے آپ کو بتا دی کہ اس وقت کیا ہوا، کس طریقے سے معاملات ہوئے۔ ابھی کے لیے انیس منصوری کو دیجیے گا اجازت۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے، آباد رکھے، سلامت رکھے، قائم رکھے۔ اجازت دیجیے گا، اللہ نے